नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तजवीदुल कुरान चैनल से सजादुर रहमान आसिम आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज के हमारे सबक का उन्वान है मद्द लाज़िम की चारों किस्मों की तारीफ़ और उनकी मिक़दार के बारे में आप हज़रात के सामने बयान किया जाएगा। तो मद्द लाज़िम की चार किस्में ये हैं: मद्द लाज़िम किल्मी मुसक्कल, मद्द लाज़िम किल्मी मुखफ़फ़, मद्द लाज़िम हरफ़ी मुसक्कल, मद्द लाज़िम हरफ़ी मुखफ़फ़। इनकी तारीफ़ बयान की जाएगी। जैसा कि बयान को सब को बरकत बनाने के लिए सबसे पहले बंदा खुदा तिलावत कलाम पाक करता है ताकि सबक बरकत हो जाए। तो इसलिए पहले तिलावत की जाएगी, उसके बाद सबक की तफसील बयान की जाएगी। तो पहले तिलावत समात फरमाएं, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला सबक बयान किया जाएगा। तो समात फरमाइए तिलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदु'उल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तामिल मिस्कीन फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बहरहाल सबक की तफसील बयान की जाती है। तो मद लाजिम किल्मी मुसक्कल उस मद को कहते हैं अगर हुरूफ मुक़त्ताआत के अलावा, जो पिछले सबक में हुरूफ मुक़त्ताआत बयान की गए, उनकी 3 किस्में बयान की गई, तो जो 14 थे उनमें से कुछ भी ना हो। हुरूफ मुक़त्ताआत के अलावा और किसी कुरानी कलमा में हर्फ मद के बाद साकिन मुशद्दद उसी कलमा में हो तो उस मद को मद लाजिम किल्मी मुसक्कल कहते हैं। जैसे दाब्बतिन, अब देखो ये हुरूफ मुक़त्ताआत में से नहीं है, हर्फ मद के बाद भी है और साकिन मुशद्दद भी है। तो खासतिन, ये सारी मद्दें किल्मी मुसक्कल की है। तो बहरहाल इस मद को मद लाजिम किल्मी मुसक्कल कहते हैं। इसकी दूसरी मद है, मद लाजिम की दूसरी किस्म वो है मद लाजिम किल्मी मुखफ़फ़। बिल्कुल इसी तरह हुरूफ मुक़त्ताआत के अलावा और किसी कुरानी कलमा में हर्फ मद के बाद साकिन गैर मुशद्दद हो तो उस मद को मद लाजिम किल्मी मुखफ़फ़ कहते हैं। इस किस्म का एक ही कलमा पूरे कुरान मजीद में आया है, आल आना 2 जगह, आल आना 2 जगह सूरह यूनुस अलैहिस्सलाम में, और कोई कलमा नहीं आया। बस एक ही कलमा आया है मद लाजिम किल्मी मुखफ़फ़ का, बस एक ही कलमा है, एक ही मद है, ऐसे समझो 2 जगह है सूरह यूनुस अलैहिस्सलाम में। तीसरी मद है मद लाजिम हरफ़ी मुसक्कल। अब चूँकि हर्फ का नाम आया तो हुरूफ मुक़त्ताआत का नाम लिया जाएगा। तो इसकी तारीफ़ ये है, हुरूफ मुक़त्ताआत में से हर्फ मद के बाद साकिन मुशद्दद उसी कलमा में हो, इसको मद लाजिम हर्फ मुसक्कल कहते हैं। जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम रा,
یہ ہے اس کی مثالیں. اس کی مثالیں بھی بس یہی دو ہیں جن میں حروف مقطعات میں سے ساکن مشدد اسی کلمہ میں. باقی رہا چوتھی اس کی قسم مد لازم حرف مخفف، وہ بھی اسی طرح کہنا ہے حروف مقطعات میں سے حرف مد کے بعد ساکن غیر مشدد ہو. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. نون، یاسین، حامیم، عین، سین، قاف، کاف، ہا، یا، عین، صاد، الف، لام، را. اس کی مثالیں بہت ساری ہیں. تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق. تو یہ بات بھی رہ گئی کہ مد لازم کی چاروں قسموں کی مقدار کیا ہے. مد لازم کی چاروں قسم کی مقدار طول ہے. طول کے بارے میں دو قول ہے. طول کے بارے میں دو قول ہے، 3 الف اور 5 الف. لہذا مد لازم کی چاروں قسموں میں 3 الف سے کم اور 5 الف سے زیادہ مد کرنا جائز نہیں ہے. تو اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے. اگر خیال رکھیں گے تو الحمدللہ ثم الحمدللہ مد کی پوری مقدار کریں گے. 5 الف اور 3 الف مد ہے. 1 الف اتنا ہے، یہ بند میری مٹھی ہے، اس کو متوسط طریقہ پر کھولنے میں اتنا، یہ اس طرح بھی نہیں، جلدی بھی نہیں، درمیانہ آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی مد کی مقدار پوری ہوگی. اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے گا. اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے کہ ہر مسئلہ جس طرح بیان کیا گیا ہے، جس طرح علماء فقہا قرآن نے بیان کیا ہے، اسی طرح کرنے کی کوشش کریں. باقی انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، خطا ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے گا. جان بوجھ کر کرنا یہ جائز نہیں ہے. یہ بات بھی سمجھنے کی ہے. سستی کی وجہ سے یا توجہ نہ کرنے کی وجہ سے آپ مقدار پوری نہیں کر رہے یا زیادہ کر رہے ہیں، کمی بیشی ہو رہی ہے، تو پھر ذرا سوچنا چاہیے. ہاں بھائی، تجوید قرآن مجید کو تجوید کے موافق پڑھنا فرض عین ہے. ٹھیک ہے، اگر کمی بیشی رہے گی تو پھر آدمی گناہ گار ہوگا. اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ قرآن مجید تو کم از کم اللہ کا کلام ہے. باقی تو انسان خطا کرتا رہتا ہے، قرآن تو کم از کم صحیح پڑھنا چاہیے انسان کو. تو اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے، اخلاص نصیب فرمائے. محض اپنی رضا کے لیے اللہ تعالی دکھاوے سے بچا کر اپنی رضا کے لیے قرآن مجید تجوید کے موافق پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن مجید پر عمل بھی کرنا ہمارے لیے آسان فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وأہل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.